प्रिंसेस अनाया, जो अलेरिया की शहजादी थी, अपने महल की बालकनी पर खड़ी थी। दूर दूर पहाड़ों की तरफ से चलने वाली ठंडी हवाएं हमेशा उसके दिल को अजीब सी खुशी देती। लेकिन आज हवा में एक नया पैगाम था, जैसे कोई उसका नाम पुकार रहा हो। उफुक पर हल्का सा नूर चमक रहा था, फेरी मीडोज की तरफ, एक ऐसी जगह जो सिर्फ किस्सों में होती थी, जहाँ परी जैसी मखलूक रहती थी, जहाँ ज़मीन सब्ज शीशे जैसी चमकती थी और जहाँ किस्मत बदल जाती थी। अनाया ने महसूस किया कि अब वक्त आ गया है। हवाएं उसे बुला रही थी, उसका असल सफ़र शुरू होने वाला था। जैसे ही अनाया वापस मुड़ती है, उसे अपने पीछे एक हल्का सा नूर महसूस होता है। एक परी, परों वाली, रोशनी से बनी हुई, खूबसूरत और नूरानी। मैं लायरा हूँ, परी ने कहा। फेरी मीडोज की हिफाजत मेरी जिम्मेदारी है और तुम्हें मेरे साथ चलना होगा। प्रिंसेस अनाया, फेरी मीडोज को तुम्हारी ज़रूरत है। अनाया की सांसें रुक गई। वो एक इंसानी शहजादी थी और एक जादू भरी दुनिया को बचाना। लायरा पास आई। उसने कहा, क्योंकि तुम्हारे अंदर ओरा के दिल की ताकत छुपी हुई है। अनाया ने महसूस किया कि अब रास्ता वापस नहीं। सुबह का उजाला पूरा फैलने से पहले प्रिंसेस अनाया ने अपना सफ़र शुरू किया। उसका लिबास सादगी और शान का बेहतरीन मिलाप था। पूरी आस्तीन, गहरी रंगत और नफीस नक्श। लायरा उसे जंगल के पोशीदा रास्तों से लेकर आगे बढ़ती गई। हर कदम पर मंजर बदलता जा रहा था। दरख्त सरगोशी करते, चश्मे नूर की तरह चमकते और हवा में जैसे जादू बसा हो। अनाया के सीने में नरम सी गर्मी उभरी। ओरा का दिल जैसे जाग रहा था। फेरी मीडोज, मैं आ रही हूँ, उसने धीरे से कहा। खुली जगह पर पहुँचते ही धुंध से एक चांदनी रंग का भेड़िया सामने आया। उसका रौन चांद की तरह चमक रहा था। लायरा ने उसे झुककर सलाम किया। ये फेनिर है, मशरकी रास्ते का हिफाजती भेड़िया। ये हमें आगे लेकर जाएगा। अनाया पहले तो घबराई, मगर फेनिर नरमी से उसके पास आया। जब अनाया ने उसका रौन छुआ तो जैसे पीतल की सिल को फेनिर ने हल्की सी चीख निकाली। जादू भरी मंजिल शुरू हो गई। वो एक शीशे जैसे साफ दरिया के पास पहुँचे। उसमें सिर्फ चेहरे नहीं, रूहों का अक्स दिखाई देता था। लायरा ने कहा, सिर्फ वो लोग यहीं से गुजर सकते हैं जो अपने आप का सामना कर लें। अनाया ने पानी में कदम रखा। पानी उससे अपनी गर्माहट से लपेट रहा था। उसके डर, उसकी अंदरूनी दुख सामने आए, मगर अनाया ने हिम्मत से उनका सामना किया। अचानक से दरिया रोशन हो उठा और रास्ता दे दिया। वो एक महक भरी घाटी में आए, जहाँ फूल रोशनी छोड़ रहे थे। हवा रंगों की लहरों से चमक रही थी। अनाया एक लंबी नीली घाटी की तरफ बढ़ी। जैसे ही उसने फूल छुआ, सारी घाटी ने उसका नाम फुसफुसाया। लायरा अनाया के पास आई। ये जगह तुम्हें पहचानती है, तुम मुंतखब हो। अचानक आसमान स्याह हो गया, ठंडी हवाएं तेज हो गईं, अंधेरे साए अमरल्स घाटी में उतरने लगे। लायरा चीखी। ये कमज़ोर होते हुए जादू से बहुत ज़्यादा पल जाते हैं। फेनिर अनाया के सामने खड़ा हो गया, मगर अमरल्स बहुत ज़्यादा थे। अनाया के सीने में फिर गर्मी उभरी। उसके हाथों के गिर्द रोशनी जमा होने लगी, जैसे कुछ जाग रहा था। अनाया के हाथों से नूर का तूफान निकला, नरम, खूबसूरत, सुबह की तरह। अम्ब्रल्स चीखते हुए हवा में घुल गए। लायरा दरिया में रह गई।
تم نے اورا کے دل کو جگایا ہے۔ انایا ہوش باخدا ہو کر بولی، مجھے پتا بھی نہیں تھا۔ لائرا نے مسکرا کر کہا، تم اسی لیے پیدا ہوئی ہو۔ کے سامنے اب ایک نئی کٹن تھی۔ فیری میڈوز تک پہنچنے کے لیے انہیں ایک برفانی پل کراس کرنا تھا۔ پل روشن تھا لیکن ٹوٹ رہا تھا۔ یہ گر گیا تو راستہ بند ہو جائے گا، لائرا نے کہا۔ انایا آگے بڑھی، اس نے برف کو چھوا۔ اورا کا دل دھڑک اٹھا اور پل کو مضبوط شیشے جیسا بنا دیا۔ پھر آخر وہ ایک عظیم درگاہ کے سامنے کھڑے تھے، پتھر اور روشن بیلوں سے بنی فیری میڈوز کا دروازہ، مگر دروازے پر ایک سیاہ جادو کا تالا تھا۔ لائرا نے ہلکی سانس لی، صرف نور اسے کھول سکتا ہے۔ انایا نے ہاتھ رکھا، اس کا دل چمکا، تالا ٹوٹ گیا، دروازہ دھیرے سے کھل گیا۔ پھر ان کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئی۔ فیری میڈوز قصوں سے بھی زیادہ خوبصورت تھا۔ ہر طرف سبز گھاس، روشن پھول اور ہوا میں تیرتی روشنی کے قطرے۔ اچانک سینکڑوں پریاں جمع ہو گئیں اور سب جھک کر بولیں، یہ ہے لائٹ بیئرر۔ میڈوز کے درمیان میں ایک دل نما پتھر رکھا تھا جو پہلے بہت زیادہ چمکتا تھا لیکن اب کمزور ہو گیا۔ لائرا نے انایا کو بتایا، اگر یہ بجھ گیا تو سارا جادو ختم ہو جائے گا۔ انایا نے قریب جا کر دیکھا، پتھر کمزور سا دھڑک رہا تھا۔ میں تمہیں بچاؤں گی، اس نے دھیرے سے بولا۔ انایا نے اپنے دونوں ہاتھ اس پتھر نما دل پر رکھے، ایک زوردار قوت اس کے جسم میں دوڑی، نور کا طوفان پھوٹ نکلا، گرم، پاک، سنہری۔ اس کی زندگی کی تمام یادیں اس پتھر نما دل میں رواں ہو گئی، اور پھر پتھر نما دل جاگ اٹھا، پوری گھاٹی سورج کی طرح روشن ہو گئی۔ اچانک سے پھولوں نے نئی روشنی سے کھلنا شروع کیا، دریا پھر سے چاندی جیسے چمک اٹھے، پریاں خوشی سے ناچنے لگی۔ لائرا نے انایا کو گلے لگا لیا۔ آخرکار تم نے ہمیں بچا لیا، فینیر خوشی سے چیخا۔ انایا مسکرائی، پہلی بار اسے محسوس ہوا کہ وہ کہیں سچ میں بلونگ کرتی ہے۔ ساری پریاں ایک دفعہ پھر جمع ہو گئی۔ ان کی ملکہ آگے بڑھی اور انایا کے سر پر روشن پھولوں کا تاج رکھ دیا۔ اس نے کہا، اب تم فیری میڈوز کی گارڈین شہزادی ہو۔ انایا کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ گئے۔ اس نے صرف منزل نہیں، اپنا گھر ڈھونڈ لیا تھا، اور اب گھاٹی میں ہمیشہ اس کا نام مہکتا اور چہکتا رہتا۔ اگر آپ نے ہمارے چینل میجیکل اسٹوریز وائبس کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب، لائک اور شیئر بھی کریں، اور بیل آئیکن کے بٹن کو کلک کریں تاکہ ہماری ہر نیو آنے والی ویڈیو آپ کو ٹائم پر مل سکے۔